बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मेरा रब हम सब पे मेहरबान होता है, पर मुझ पे बतौर ख़ास उसकी मेहरबानी है कि जो आपके मसले हम तक पहुँचते हैं वो उसके रास्ते सुझाता है और हम उसके हल आपको देते हैं। आज दो जो सवाल हैं वो हमने मुंतखब किए हैं। एक मिसेज़ रज़ा का है और वो कहती है कि मेरी जो है निकाह हो चुका हुआ है और शौहर कुर्बत इख्तियार करना चाहता है। मेरी दोस्त से मैंने मशवरा किया, उसने मुझे कहा है कि ठीक है तुम कर लो, लेकिन मेरा दिल उस पर नहीं मान रहा, तो मुझे क्या करना चाहिए? बेटा, बात यह है कि कानूनी ज़ुबान में कागज़ों में तो आप उसकी बीवी बन चुके हो। सो अगर जल्दी कहीं रुखती का इम्कान है और आपके घर वाले इसके साथ इत्तेफाक करें तो फिर तो ऐसा हो सकता है। अदरवाइज़ अल्लाह खैर करे, सारी उम्र पड़ी है, इस रिश्ते को मुश्किल में ना डालें। यानी मियाँ से भी ये कहें कि भाई साहब सब्र फरमाइए या रुखसती करवा लीजिए। ये ऐसे ही है जैसे कोई चीज़ आप ख़रीदते हैं तो उसकी जब तक दुकान पे उसकी ओनरशिप वही है, अब उसको वहाँ रख के इस्तेमाल नहीं कर सकते। जब घर, ये आपको मैं समझाने के लिए कह रहा हूँ, आपको चीज़ नहीं हो, ये रिश्ता है बड़ा मोहतरम, मुक़द्दस, मोतबर। इसके साथ जो सबसे ज़्यादा तकद्दुस लगा हुआ है वो आपकी पाकीज़गी है। अच्छा, आप उसके घर जाके जब आपको ले जाएंगे तो ये पूरा प्रोसेस इबादत बन जाएगा। यानी मोहब्बत में इन्वॉल्व होना, मोहब्बत के सारे एक्ट्स अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसको इबादत करार दिया। लेकिन उससे पहले अगर आप निकाह के बाद अपने घर में मियाँ के साथ होटलिंग पे जाते हो, देखिए छूने की हद तक तो ठीक है, लेकिन अगर आप हद क्रॉस करोगे, यानी मियाँ बीवी वाले अमली फेज़ में चले जाओगे, तो मैं इसको हमेशा मैंने नुकसान दे पाया है। यानी कुछ केसेस में आपको बिल्कुल डरते डरते बता रहा हूँ कि वो लेट हो गई रुखसती और लड़की प्रेग्नेंट हो गई, तो लड़के की माँ ने उसके करैक्टर पे इसे, अच्छा ये करैक्टर एसोसिएशन नहीं, उनके पास सबूत है कि हमारा लड़का, और कोई लड़का नहीं मानता अपनी माँ के सामने कि मैं वहाँ गया था, मैंने छुआ था, मैंने ये हरकत की थी। तो अब आप सोचिए कि एक हलाल बच्चा हराम हो गया, हलाल रिश्ता जिस बेवकूफ़ी और बेइज्जती का शिकार हुआ, आप उसको, उसकी तकलीफ़ उस बच्ची को जो पहुँची होगी कि आप वक्ती तौर पे एक लज्जत के लिए या मुरव्वत में आपने हाँ कर दी और मारे गए, तो ये ना कीजिएगा। और ये जितनी बच्चियाँ भी इस मामले में जल्दी करती हैं या जितने बच्चे भी जल्दी करते हैं, इसकी आप कॉम्प्लिकेशन को और इसकी हसासियत को, जो सेंसिटिविटी है, उसको ज़रूर देख लिया करें। कुछ मसले ऐसे होते हैं जो शरा के नहीं होते, समाज के होते, एक्सेप्टेंस जो है उसका इशू होता है, और आपके दिल में एक चीज़ गुदगुदी होती है और एक चीज़ पे खौफ आता है, ख़तरा होता है और आपका दिल धड़कता है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है बड़ी मज़े की, फरमाया कि जिस बात पे तुम्हारा दिल ठुक जाए, मुतमईन हो जाए कि इट्स फाइन, शादी के बाद सब कुछ फ़ाइन है, उससे पहले तो दिल आपका धड़केगा। आपको ना उसके घर जाके रह सकते हो, ना उसके घर वालों को बता के किसी होटल में जा सकते हो, या इवन अपने घर में आप कमरा बंद करके नहीं हो सकते। यानी कोई जस्टिफिकेशन उसकी नहीं होगी। इसलिए बेटा ये इससे बाज रहें तो अच्छा है। अच्छा, ये आकाशा, अंदलीब और आयशा जुल्फ़कार को 11 मैसेजेस हैं जो थोड़ा मिलते जुलते। वो कहते हैं जी मैं और मेरी बीवी को एंगर का बहुत मसला है, हम हाइपर हो जाते हैं, और आयशा ने कहा है कि मुझे बात बात पे गुस्सा आता है। और ये अफजाल साहब हैं, वो कहते हैं मुझे दफ्तर से गुस्से की वजह से निकाला गया, प्लीज़ हमारी मदद करें और हम क्या करें। अच्छा ख़ातिन हज़रात, ये जो मसला है पहले इसको समझ लें। गुस्सा या एंगर, इसका जो नुकसान है, सबसे पहले आपका नुकसान हुआ, आप गुस्से में आए, सेहत का नुकसान हुआ, बीपी आपका शूट करेगा, दिल का मसला बनेगा। तीसरा, आपका इमेज बर्बाद होता है।
آپ کی صحت تو برباد ہوتی ہے، امیج برباد ہوتا ہے۔ چوتھا آپ کے تعلقات، جس پہ آپ نے غصہ کیا، جس کے سامنے کیا، لوگ آپ کی عزت کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ جو پانچویں بات ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، آپ کے رشتے ٹوٹ جاتے ہیں۔ جو آپ کے ہاتھ سے بے وقت ہوگا، ڈس رسپیکٹ ہوگا، بے عزت ہوگا، آپ کی عزت کرے گا کیا؟ دنیا میں آپ کی عزت کرنے والے کم ہو جاتے ہیں اس غصے کی وجہ سے۔ ایک اور بات یاد رکھیے گا، یہ غصہ آپ کی جان بھی لے سکتا ہے، یہ غصہ آپ کی دشمنی بھی، یہ غصہ آپ کے برین ہیمریج کا بھی باعث بن سکتا ہے، اور یہ غصہ آخرت میں بھی آپ کو مسائل سے دوچار کر سکتا ہے۔ کیا غصہ صرف بڑے لوگوں کو آتا ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ چھوٹی عمر میں بھی بعض بیٹے اور بیٹیاں، ان کو بھی بہت غصہ آتا ہے، بہوؤں کو بڑا آتا ہے، نندوں کو بڑا آتا ہے، ساسوں کو بہت آتا ہے، سسروں کو یعنی ان کو ذرا کم آتا ہے، یا ممکن ہے کچھ ہوں غصے کے بھوت، لیکن میاؤں کو بہت غصہ آتا ہے۔ تو اس غصے کو ایک جملے سے، ایک کلپ سے مینج نہیں کیا جا سکتا۔ ویسے تو اس کے لیے ہمارا پروگرام موجود ہے، یہ کورس ہے کچھ 10 حصوں کا، بہت ہی شاندار، اس کا نام ہے اینگر مینجمنٹ۔ لیکن اب ہم نے، چونکہ یہ بہت مسلسل آ رہے ہیں، تو ہم نے ایک گوگل میٹ اپ رکھا ہے انشاءاللہ 30 اپریل کو۔ گوگل میٹ اپ، آپ اپنے گھر میں بیٹھے لائیو مجھ سے بات کر سکیں گے، اور یہ 1 گھنٹے کا پروگرام ہوتا ہے، اور 30 کو ہم، یہ میرا خیال 4 سے 5 بجے جو اس کی رجسٹریشن جن کی ہو جائے گی اپنی وہ فیس بھیج دیں گے، تو ہماری ٹیم ان کو گوگل میٹ اپ کا جو بھجوا دیں گے، اور عین موقع پہ اب 5 منٹ پہلے 10 منٹ پہلے وہاں آن لائن آ جائیں گے، اور اس میں پہلے میں بات کروں گا، پھر اس کے بعد آپ کے سوالات ہوں گے، جو کچھ پرسنلائز سوال بھی ہو سکتے ہیں، کچھ جنرلائزڈ ہوتے ہیں، تو پھر ہم آپ کو پورے اس کے ٹپس بتائیں گے، پورے طریقے بتائیں گے کہ کس عمر میں کس طرح آپ اپنے اینگر کو مینیج کر سکتے ہیں۔ اٹ ول بی ٹوٹل اینگر مینجمنٹ، اور اٹس سو امپورٹنٹ۔ اس کا فائدہ کس کو ہو سکتا ہے؟ آپ کو، آپ کی بیوی کو، آپ کے میاں کو، آپ کے بیٹے کو، آپ کی بیٹی کو، آپ کے ماتحت کو، ایون آپ کے کولیگ کو، آپ کے باس کو بھی ہو سکتا ہے۔ یعنی آپ کسی دوسرے کو گفٹ دے سکتے ہیں، یہ لنک جو آپ کو ملے گا، اور لیکن خود آپ کو ضرور رجسٹر ہونا چاہیے۔ اور اچھی بات یہ ہے کہ اپنا سوال پہلے سے لکھ رکھیں، بھیج بھی سکتے ہیں، لکھ رکھیں۔ اس کی فیس ہم نے بہت مناسب سے بھی کم رکھی ہے، تاکہ چونکہ یہ لوگوں کا ذاتی مسئلہ ہے، اور اس مسئلے کو حل کے لیے کوئی مدد پہ تیار نہیں ہوتا، تو صرف آپ نے 1000 اس کا جمع کرانا ہے، 0300 946 8746، ایزی پیسہ یا جائز کیش میں، فرسٹ کم فرسٹ سرو، جن کی پہلے آتی جائے گی آپ اسی نمبر پہ اس کی رسید شیئر کر دیں گے، اور انشاءاللہ ہماری ٹیم آپ کو رجسٹرڈ کر لے گی، اس کا گروپ بن جائے گا، اور آپ کو ساتھ ساتھ پھر انفارمیشن آتی رہے گی۔ تاریخ یاد رکھیے گا، 30 اپریل 4 PM to 5 PM انشاءاللہ۔ اسی مہینے کے آخری دن آپ سے براہ راست 1-on-1 ملاقات ہوگی۔ آپ اپنے گھر میں ہوں گے، میں اپنے آفس میں ہوں گا، اور یوں آپ کے سوالوں کو ہم سنیں گے اور اس کے بڑی محبت سے جواب دیں گے، تاکہ آپ کا یہ جو مسئلہ ہے اینگر مینجمنٹ والا، کاشا آپ، اعظم، آپ جتنے ساتھیوں نے یہ لکھے ہیں، سب کا یہ مسئلہ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ سیٹل ہو۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔